बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है आप अपना और अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम लोगों का बेहतरीन तरीके से ख्याल रखे हुए होंगे। आप लोगों को कमेंट्स करके ये हमें ज़रूर बताना है कि जो हम अपने ऑब्जर्वेशंस आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जो मैंने तो वैसे ईद की छुट्टियों में ही की हैं, मैंने पहले ज़रा मौका मिला इस दफ़ा ज़्यादा किरबत से लाइफ को देखने का, और वो चीज़ें मैं इस तरह से ऑब्ज़र्व की हैं कि जिसमें मुझे लगा कि अजीब सिचुएशन है। तो इसलिए ये एक छोटा सा सेशन जो है ऑब्जर्वेशंस ऑफ लाइफ जो है रोज़ का डोज की शक्ल में आप तक पहुंचा रहे हैं। बहुत सारे बच्चों से शुरू कर लेते हैं, क्योंकि बच्चों के इर्द गिर्द ही अब तमाम वो ज़िंदगी मेरे और मेरे उम्र जैसे तमाम लोगों की गुजर रही है। वी हैव यंग किड्स विद अस, और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि 2030 तक जो पूरी दुनिया है ना, वैसे इसमें भी ये होने वाला है कि 2030 तक पूरी दुनिया की जो पॉपुलेशन है वो क्या हो जाएगी, वो ये हो जाएगी कि वो तमाम उन लोगों पे डिपेंड कर रही होगी, या उनका नंबर ज़्यादा होगा जो अनमैरिड होंगे, और इनमें ख़वातीन की तादाद बहुत ज़्यादा वैसे होने वाली है। तो लड़कों ने कपड़ा नहीं है, ब्याह हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। तो कॉम्प्लेक्स जो मैंने अपने पिछली वीडियो में जिक्र किया कि वो कॉम्प्लेक्स का शिकार लोग हैं, तो एहसास कमतरी नहीं होना चाहिए, सब कुछ मिल जाएगा। आपने बच्चों को नए कपड़े दिला दिए, अब जो मैंने देखा है वो आपको बताने लगा। आपने उनको नए जूते दिला दिए, आपने मैचिंग हर चीज़ दिला दी, चूड़ियों से लेके क्या कहते हैं, बॉयज़ को ले ले तो उनके जूते लोफर्स लेने हैं तो वो दिला दिए, उन्होंने कोई कप्तान चप्पल लेनी थी तो वो दिला दी, कोई पिशावरी चप्पल लेनी थी वो दिला दी, नरोज़ी लेनी थी वो दवा दी, सब कुछ हो गया। लेकिन वो जैसे कहते हैं ना, इन तमाम चीज़ों के बावजूद आपने उनको ननिहाल लेके जाना था, आप उनकी ननिहाल ले गए, बच्चों ने ददियाल जाना था, व्हाटएवर जो भी होना था वो सब कुछ हो गया। सो यू हैव डन योर बेस्ट, आपने तमाम एनर्जी लगा के उनको एंटरटेन किया। सर फिर कितने ना कितने मसला, शक्लें बनी नहीं है बच्चों की, मैंने आइसक्रीम नहीं खाई जैसे कहते हैं, या मैंने वो बोला था तो मुझे वहाँ पे लेके नहीं गए, या मैंने पिज़्ज़ा खाना था तो मुझे निहारी क्यों खिला रहे हैं, या मैंने निहारी खानी थी मुझे पिज़्ज़ा क्यों खिला रहे हैं। सर आप इमेजिन नहीं कर सकते कि ये एंडलेस सिचुएशन थी जो मैंने देखा, और दिस वाज नॉट समथिंग कि जो मैं ऑब्जर्व कर रहा था विद इन माई किड्स, लेकिन मुझे ओवरऑल यही देखने को मिल रहा था। लड़ाइयाँ चल रही हैं, गड्डियाँ बैठे वहाँ पे गुस्से हो रहे हैं, खाला है तेने समझ नहीं आ रहा, मतलब किसी ना किसी शक्ल में कोई ना कोई नाराज ज़रूर नज़र आया मुझे। जल्दी वापस क्यों जा रहे हो नानकियों, अजय 2 दिन हो रहे हैं ना सी। सो मच सो हुआ ये कि मैं, एक मज़े की बात भी है कि मैंने ये कहीं बताना नहीं था, लेकिन मुझे याद आ गया एकदम कि माय किड्स उन्होंने अपने ननिहाल गए, और जब उन्होंने वापस आना था तो जिनके कज़न्स हैं दे वांटेड कि वो लोग थोड़ा कोई ज़रा ज़्यादा टाइम स्पेंड कर लें वहाँ पे। तो सर उन्होंने गाड़ी के टायरों को फ्लैट कर दिया, एक को नहीं दोनों को कर दिया, कि ये लोग ज़्यादा वक्त यहाँ रह जाए। आप इमेजिन करें कि राज़ी नहीं हो रहे। अब मैं जो वीडियो का टाइटल आपने पढ़ लिया, किस किस को खुश करें, तो ये सिर्फ यहाँ तक अब बच्चे हैं। अब आप बच्चों को कुछ कह लें तो नाना नानी नाराज हैं या दादा दादी नाराज हैं, वो समझेंगे कि तो बच्चों को अटेंड ही नहीं कर रहे, है ना, तो बालों ने टाइम ही नहीं देता है ना, कोई बच्चे से टाइम ही नहीं है, और क्योंकि उनको बैकग्राउंड नहीं पता, उन्होंने देखा नहीं है कि ये कितनी अयाशी करके आ रहे हैं। आप जॉयलैंड ले गए, इधर उधर ले गए, यू हैव डन एवरीथिंग पॉसिबली, आपके जो टाइम में, आपके जो इलाके में जो भी सहूलत बेस्ट से बेस्ट मौजूद थी वो सर्विस आपने तमाम उनको दी है, लेकिन कहीं ना कहीं नाराज़गी नज़र आ जाती है। खैर, मतलब मुंह फुला के बंदा फिर रहा है वो। अब ये मुंह फुलाना जो है ना, ये अम्मी अब्बू से ये कह दिया, अम्मी अब्बू ने वो कह दिया, दादा दादी ने मना कर दिया, मुंह फुला के हर कोई फिर रहा है। अब वो पेरेंट्स, जो यंग पेरेंट्स हैं, वो अपने पेरेंट्स से जलील हो रहे हैं और जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंट्स से जलील हो रहे हैं। अब सर मतलब किन किन राज़ी करना है, मैं कह रहा हूँ, अगर आप इसको थोड़ा सा इंटरनेशनल सर्कल पे भी ले जाएं तो आप ज़रा देखिएगा कि ये वाक़या है मेरे ख्याल में अगस्त 2021 का शायद, कि बिल गेट्स की भी बीवी उसको छोड़ के चली गई थी। सर क्या हो गया आपको, 27 साल की उम्र में वो छाड़ के चली गई थी, वो मुंह फुला लें, मतलब क्या करें। खैर, अब वो बिल गेट्स की बीवी क्यों उसको छोड़ के चली गई, क्योंकि बिल गेट्स साहब जो हैं वो अपने ओरेकल एक कंपनी है उसके CEO की बेगम के साथ डेट कर रहे थे।
یار تو سرکار پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے کس کس کو راضی کرنا ہے. کوئی کسی کو راضی نہیں رکھ پا رہا. 27 سال کے بعد بھی کوئی بندے ناخوش ہیں. 27 سال they have spent together, 27 years of their life. زندگی کے 27 سال انہوں نے گزار دیے بل گیٹس صاحب نے ملنڈا گیٹس کے ساتھ, لیکن وہ پائے لگے چلے گئے. سو کن خوش کریے. آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ خوش کیسے کیا جا سکتا ہے یا اس کو کیسے آگے. رشتہ دار ہیں, بچے ہیں, ان تمام کو ماں باپ ہو گئے ہمارے, یہ چیز چھوڑ دیں کہ کس کس کو خوش کرنا ہے. آپ نا ایک یوں کریں کہ ہم لوگ آپ جائیں تو آپ کو جیسے میں کوئی ویڈیو بنا رہا ہوں تو ہو سکتا ہے میری ویڈیو کے نیچے بھی 20 بندے گالیاں دے رہے ہوں. یہ آپ ہر ٹائم ہر کسی کو خوش نہیں کر سکتے. سو یو ہیو ٹو ایگری کہ اچھی بات ہے کہ آپ کو, میرے خیال میں سب سے اچھی بات جو ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کو راضی رکھ لیں. سب سے پہلے یہ پرائورٹی ہونی چاہیے. سو کیپ یور پیرنٹس ہیپی آل دا ٹائم, نو میٹر کتنی انرجی آپ کو لگانی پڑتی ہے, کیا کرنا پڑتا ہے. خیر, جب یہ آپ سوچنا چھوڑ دیں گے کہ ہمیں تنقید ہو رہی ہے, اس کو اگنور کرنا شروع کر دیں گے, تو پھر بہت ساری چیزیں ہیں جو امپروو کرنا شروع ہو جائیں گی. آپ اس بندے کو, جو بندہ آپ کے لیے میٹر نہیں نہ کرتا, تو اس کی تعریف اور تنقید بھی پھر آپ کے لیے میٹر نہیں کرے گی. سو یہ اپنے ذہن میں جس نے خوش رکھنا ہے نا, وہ اپنے آپ کو یہ ڈیسائیڈ کر لے کہ میں نے یہ 20 30 40 50 بندے ہیں جن کو میں نے خوش رکھنا ہے. اچھا جی, جب آپ یہ کر لیں گے نا تو آدھی انرجی تو آپ کی سیٹ ہو جائے گی, آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ یہ کر دیں کہ جن جن لوگوں نے آپ پہ تنقید کی ہے ان کی ٹینشن لینا چھوڑ دیں, کیونکہ ان کے کہے وہ آپ کی تعریف بھی بعد میں کر دیں یا تنقید بھی کر دیں تو دیٹ شوڈ بی میننگ لیس فار یو. اور دوسرا, جن لوگوں کو آپ نے خوش کرنا ہے ان کے اندر بھی آپ اس کی بھی لمٹ سیٹ کر لیں, جو میں نے فارمولا اپلائی کیا اور یہ بڑا مجھے فرق پڑا اس چیز سے. سو وہ ان آبزرویشن سے پہلے ہی ویسے کچھ کسی نہ کسی انداز میں یہ اپلیکیشن جو ہے, ریسیپی جو ہے, جو میں آپ کو سیکریٹ ریسیپی بتا رہا ہوں, جو مجھے لیے کامیاب ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اوبیسلی میں بھی اسی طرح ایک نارمل, ہم ایک مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتے ہوئے لوگ جو ہیں ان کے لیے کامیاب فارمولا وہ یہ ہے کہ آپ ایک لمٹ سیٹ کر لیں. 100% راضی کوئی بھی نہیں رہتا, ٹھیک ہے. سو بیوی ہے, وہ ایک جیولری کے سیٹ پہ کہیں نہ کہتے نا کہ بیوی کی الماری میں ایک جوڑے کی گنجائش ہمیشہ رہی ہے, ٹھیک ہے, اور بندے کی زندگی میں ایک دوسری بیوی کی گنجائش بھی ہمیشہ رہی ہے. پھر اس کی طرف سے یہ کاؤنٹر آرگومنٹ بھی آیا. تو ایک لمٹ جب ہم سیٹ کر لیں گے تو جیولری کی لمٹ 2 رنگ دے دیں, دیٹس آل, یو شوڈ بی ہیپی. اور اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو آپ اس کو اگنور کریں, کوئی پرابلم نہیں ہے. ایل بی کا بیگ بھی ہو سکتا ہے, تو لمٹ لیس ہے, خواہشات تو لمٹ لیس ہے, تو راضی تے ہون دی کوئی اپو ویلیو تو کسی کی ہے نہیں ہے. تو جس کا بھی جو ویلیو ہوگی وہ مرسیڈیز کے بعد ہیلی کاپٹر کا ہی سوچے گا نا. خیر, تو ان لمیٹیڈ منی کسی کے پاس نہیں ہے. جو یہ ایک یہ چیز ذہن میں رکھ لیں, اس دنیا میں کوئی شخص ان لمیٹیڈ پیسہ, ان لمیٹیڈ ٹائم, ان لمیٹیڈ انرجی, ان لمیٹیڈ اسٹرینتھ کے ساتھ کوئی جمیا نہیں ہے میدہ لال. سو ہر کسی کا کوئی نہ کوئی ایک اپر کیپ ضرور ہے. اپنی خوشی کو زیادہ مقدم رکھیں. انویسٹ آن یور اون سیلف, اپنے اوپر انویسٹمنٹ زیادہ کریں. وہ آپ کی صحت ہے, وہ آپ کی پروفیشنل ایبلٹیز ہیں, وہ آپ کی ایکسرسائز ہے, وہ آپ کی مینٹل ہیلتھ ہے. جب آپ اس پہ محنت کر لیں گے, اس کو امپروو کر لیں گے, یقین کر لیں اینی ترقی آئے گی. کس کس کو خوش کریں این چھڑ دو, کسی نے راضی نہیں رہنا. یو کی ناٹ, جسے کہتے ہیں نا, میک ایوری ون ہیپی, سارے ایک ٹائم میں راضی نہیں رکھا جا سکتا. اس کو ذہن میں بٹھا لیں اور لمٹا سیٹ کر لو. اینا راضی ہے تو بس ٹھیک ہے, کافی ہے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والے تمام لوگوں کا خیال رکھیے.